2 साल से ज्यादा हो चुके हैं। वो कितने नाकाबिले तलाफी सबूत, जिसकी वजह से ये सबूत होगा कि हमने साबित होगा कि पीटीआई ने, इमरान खान ने पाकिस्तान को 9-10 मई को अटैक किया। हमारे पास तो उसकी ऑपोजिट फुटेज है, जो वो आदमी जेल में बैठ के इन सबको अपनी उंगलियों पे नचवा रहा है। मुझ पे कोई नैब का केस किया जा रहा है। अगर JUIF पाकिस्तान से जेन्युइन है, लेट देम ज्वाइन तहरीक तहफ़्फ़ुज़ का कानून एंड आइन। इमरान खान साहब ने कहा कि जो ट्वीट उनका आया, और बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब ने भी उसकी तस्दीक की कि दीवार के साथ लगा दिया गया, सड़कों पर आने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं बचा और मुल्क भर में एहतजाज करेंगे, जेल से लीड करेंगे। मैं इसको ज़रा थोड़ा आप प्लीज़ अगर इस पे पहले आप कोई टेक अपना दें तो फिर ताकि बात आगे बढ़ सके। बहुत शुक्रिया फ़ाद साहब शो पे बुलाने का। देखिए, आपको पता है, खान साहब अक्सर कहते हैं कि अडियाला जेल कोई करनेल कंट्रोल करता है किसी के कहने पे, और उस करनेल ने इंश्योर किया है पिछले 1 साल से। अगस्त 11 या 12 को मैं लास्ट ईयर खान साहब से मिली थी। उसके बाद मिलने का मौका नहीं मिला। मुतअद्दिद बार मैं गई हूँ, 8-8 घंटे वेट करती रही हूँ बाहर अडियाले के, लेकिन मिलने नहीं देते। कुछ लोग हैं जो करनेल उनको बहुत आसानी से मिलने देता है, वो हर ट्यूसडे और थर्सडे मिल लेते हैं। सो शक की निगाह से तो फिर आपको हर चीज को देखना पड़ेगा कि ये कैसे लोग हैं जो करनेल को पसंद है और नापसंद है। दूसरी बात, खान साहब जब कह रहे हैं कि ये लोग, उन्होंने जो मांगे की हैं खान से कि 3 साल चुपचाप करके बैठे हैं, 26वीं तरमीम में जो जुल्म पाकिस्तान के साथ हुआ है, जो अदलिया का हुलिया तबाह बर्बाद कर दिया है, उस पर सवाल नहीं उठाना। इसी तरह 9 मई की माफी मांगे। हमने तो 100 दफा बोला है कि जितनी भी CCTV फुटेज है 9 मई की, शेयर की जाए। जो हमने, पीटीआई ने गुनाह किया होगा, उसकी सजा भी लेंगे, उसकी माफी भी देंगे। लेकिन ये समझ नहीं आ रही कि इनको 2 साल से ज्यादा हो चुके हैं। वो कितने नाकाबिले तलाफी सबूत, जिसकी वजह से ये सबूत होगा कि हमने, साबित होगा कि पीटीआई ने, इमरान खान ने पाकिस्तान को 9-10 मई को अटैक किया। हमारे पास तो उसकी ऑपोजिट फुटेज है कि किसने हुकूमती, सरकारी और ये मिलिट्री की जो बड़ी बड़ी ग्रीन गाड़ियां होती हैं, उसमें से प्लेन क्लोथ्स में, पता नहीं आई भी थी स्पेशल ब्रांच, जो भी था, निकला उन गाड़ियों से। सो इससे तो आई थिंक बात सिंपल और हो नहीं सकती है। रही बात खान साहब की लीड करने से, वो हमेशा फ्रंट से ही काम करते हैं। उन्होंने जितनी कुछ दिनों में ट्वीट्स की हैं, वो कुला के थ्रू बार बार ये कह रहे हैं कि पार्टी के जो ओहदेदारान हैं, अगर उनमें दम खम नहीं है तो वो पीछे हट जाए। और मैं आपको बता दूं, ऐसे लोग हैं जिनको मैंने भी ऑब्जर्व किया है कि प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के से भी गायब थे, हैं एक खास इदारे में बैठे हुए, पीटीआई के हैं, वो लोग किसी जलसे नहीं पे तो नहीं मैं आते। शंदाना साहिबा, मैं जानना ये चाह रहा हूँ, मेरा मुद्दा जी। सिंपल सादा सा है कि कोई पॉलिटिकल कोई सोल्यूशन इसका, कोई पॉलिटिकल डिबेट, कोई डिस्कशन, वो तो चले, आप अच्छा है, आप अपनी पार्टी के अंदर जो है वो तत्हीर का अमल और पवित्र करने का अमल तो जारी जारी रहता है, वो तो हर पार्टी में होना भी चाहिए। लेकिन जब इमरान खान बैठ के जेल से भी कह देते हैं कि पार्टी के अंदर बहुत सारे लोग विकेट के दोनों तरफ खेल रहे हैं, आप भी वही बात कर रहे हैं, तो पार्टी के अंदर डैमेज होने के अलावा तो इसका कोई आउटकम आएगा नहीं। तो पॉलिटिकल कोई नहीं, सोल्यूशन, कोई सिनेरियो, कोई, मैं वो जानना चाह रहा हूँ आपसे। देखिए, पार्टी को ये डैमेज करने से रहे, अगर इतनी इतनी कॉन्फिडेंस इनमें होती तो इमीडिएटली आफ्टर द पहलगाम इंसिडेंट शहबाज शरीफ ये ना कहता है हिंदुस्तान को कि आके इंक्वायरी करें। यानी कि अटैक भी कश्मीर में हुआ, पंजाब में हुआ, हमारे कम से कम एट दिस पॉइंट हमें कह रहे हैं 50 लोग मारे गए हैं, 25 का सबूत है। क्या ये मोदी के सामने इतना घुटना टेकता और ये कहता कि जाके इंक्वायरी करो, बल्कि जाके उनका मुंह तोड़ता और उनके सारे जेट्स, इस तरह इमरान खान ने गो अहेड दिया जेल से। सोचिए, वो आदमी जेल में बैठ के इन सबको अपनी उंगलियों पे नचवा रहा है। अब रही बात कि जो 2 नंबरी हैं, या जो विकेट के दोनों तरफ खेलते हैं, या जो सीधी सीधी बात है, मिले हुए हैं किसी और के साथ, वो तब सबको पता चल गया। मैंने तो देखा है ना कि जो जो बंदा अपने आप से ओवर क्लेवर होता है, वो सोशल मीडिया पे भी, असेंबली में भी, जलसों में भी एक्सपोज हो जाता है। जो बंदा किसी जलसे में नहीं निकलता, लोगों को नहीं निकालता, या बंदी जो भी कह लें, 3-3 घंटों के लिए उनको उठाया जाता है। ना उन पे कोई नैब का केस है, ना उन पे कोई और केस है। हम जैसे लोगों 45-45 पर्चे हैं, बेले ले ले के थक गए हैं, अदालतों में घूम घूम के थक गए। पार्टी को इनका बाप भी नहीं नुकसान पहुंचा सकता। देखिए, मुझे कल पता चला, गिव यू एन एग्जांपल, मुझ पे कोई नैब का केस किया जा रहा है क्योंकि और किसी चीज में तो पकड़ नहीं सके, दहशतगर्दी कोशिश की। सोचिए, हम दहशतगर्द हैं, हाँ? अब मुझ पे नैब का कोई केस कर रहे हैं। मैं कहा, ठीक। 100 बिस्मिल्लाह करें, जो पहली दफा थोड़ी है। लतीफ चित्राली हमारे MNA हैं चित्राल से, जी। उन पे दहशतगर्दी का केस किया, उसको पता भी नहीं कि थाना रमना है क्या या किधर है, और उस पे उसको जलाने घिराने का हो चुका है। सो ठीक। लेट मी अश्योर यू,
nobody can damage the party. اگر ہم پیپلز پارٹی کی طرح ہوتے جو بھٹو صاحب کے ٹائم پہ کہتے تھے سب اچھا تو تب کوئی خطرہ تھا پارٹی کو بھی خان کو بھی. ایسا نہیں ہے. میں شندانہ جی جاننا یہ چاہ رہا ہوں کہ 9 مئی کو لے کر 12 سے 14 لوگ قومی اسمبلی کے تو ہیں جو کم از کم ڈسکوالیفائی ہو سکتے ہیں ان سارے مدوں کو لے کر, تو پھر کوئی سیاسی حل, کوئی سلوشن, کوئی اس طرح کا ڈسکشن پارٹی کے اندر, بجائے اس کے کہ پارٹی خود ہی کہتی جا رہی ہے کہ ہمارے ہی اندر ایسے لوگ موجود ہیں جو خان سے وفادار نہیں ہیں, تو بات تو اور زیادہ ٹوٹ پھوٹ کی طرف جائے گی اور پارٹی ہی کو ڈیمیج ہوگا, تحریک انصاف کو ڈیمیج ہوگا. آپ نے پاکستان کو از سر نو تخلیق کرنا ہے, قائد اعظم علامہ اقبال کے خوابوں کو سچا کرنا ہے, اتنی آسانی سے ہوگا؟ پارٹی از عمران خان, عمران خان از دا پارٹی. مجھے اس دن ایک بہت ہی معتبر انسان نے ٹیکسٹ کیا کہ آپ مت کہا کرے ٹی وی شوز پہ کہ پارٹی عمران خان کی ہے. تو میں نے کہا کس کی ہے پھر؟ آپ یہ کہ عوام کی ہے. میں نے کہا جی بالکل, عوام عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے, اور اگر یہ نارمل دن ہوتے, خان پرائم منسٹر ہوتے یا جیل سے باہر ہوتے, تو میں کہتی کہ جی یہ ایک عوامی پارٹی ہے. لیکن اب یہ واحد عمران خان کی پارٹی جو پاکستان کی بقا اور سلامتی کی علامت ہے, جسے خواجہ آصف کچھ تنگ بھی ہوتے ہیں نا جب میں کہتی ہوں خان نہیں تو پاکستان نہیں. معذرت کے ساتھ پڑھے لکھے لوگ تو میں ہیں یا نہیں اس زندانہ معاشرے میں؟ جی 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 فواد چوہدری صاحب گئے ادھر ملنے, تو وہ کہہ رہے تھے کہ وہاں مینا بازار لگا ہوا تھا, عمران خان صاحب کے سامنے جتنے بھی لوگ آ رہے تھے وہ جو باتیں کر رہے تھے وہ عجیب و غریب تھی. وہ کہہ رہے تھے اس کو اتار دیں, اس کو لگا دیں, اس کو یہ دے دیں, اس کو وہ دے دیں. تو وہ خان صاحب سے کہہ رہے تھے کہ بھئی اس طرح کا ڈسکشن کے بعد آپ تو باہر آ نہیں سکتے, تو یہ کیا ڈسکشن ادھر ہو رہا ہے؟ اور جو بھی جاتا ہے وہ اپنی کرسی بچانے کی باتیں کرتا ہے, اور عمران خان صاحب کو باہر لانے کے لیے جو سڑکوں پہ احتجاجی تحریک چلنی تھی یا پھر سیاسی لوگوں کو ساتھ لے کے آنا تھا, سیاسی تنہائی کا شکار ہے تحریک انصاف, وہ تو کچھ بھی پھر نہ ہو سکا. اس پہ کیا آپ کا ٹیک ہے؟ دیکھیں فواد صاحب میرے بھائیوں جیسے ہوتے تھے, لیکن کچھ عرصے سے ان کو اور ان کی مسز کو میں نے بلاک کیا ہوا ہے, ٹویٹر پہ بھی, تمام سوشل میڈیا پہ, کیونکہ وہ بہت ہی زہریلی باتیں کرتے تھے. جو بندہ خود پریس کانفرنس کر کے چلا گیا, جو جنرل عاصم منیر کی اور ایس آئی ایف سی کی تصاویر اور ان کی ٹویٹیں کرے, ان کی تعریفیں کرے, خان ان کی ڈائریکٹ برائی کرتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا خان کی تمام ٹویٹس. پھر جا کے امریکن ایمبیسڈر سے ملے, بلوم جو چلا گیا. پھر جا کے انوار الحق کاکڑ کے ساتھ بیٹھے جب ہمارے سارے لوگ جیلوں میں مر رہے تھے, پٹ رہے تھے. وہ آدمی کیسے چلا جاتا ہے اڈیالہ سے ملنے؟ میں تو خان کے MNA ہوں, میں نہیں جا سکتی. فواد چودھری کس کی اجازت سے اندر جاتا ہے؟ سو معذرت کے ساتھ ان کی بات کا وزن اتنا ہی ہوگا جتنے ان کے اعمال ہیں. میں کسی کی ٹھیکیدار نہیں ہوں. اگر خان صاحب ان کو واپس پارٹی میں لے کے آئیں گے کسی دن, وہ خان صاحب کی مرضی ہوگی, لیکن تب تک I'm sorry, he has no authority to speak about the rest of the people who enter Adiala just the way he enters it. نہیں لیکن وہ بات تو چلیں آپ کی, چلیں ٹھیک ہے آپ نے اپنا اظہار بھی کیا, لیکن بات تو بالکل جینین لگتی ہے کہ سیاسی تنہائی بھی ہے, اور دوسرا وہاں باتیں یہ ہونی نہیں چاہیے, وہاں تو It's a کاز. non-starter. فہد صاحب ان کی بات کی وزن کیا ہے مجھے بتائیں نا. اچھا ایک بندہ سخت وقت میں عمران خان کو چھوڑ کے جا سکتا ہے, اس کو برا کہہ سکتا ہے, پریس کانفرنس کرتا ہے, جہانگیر ترین گھر جا کے بیٹھتا ہے, جنرل عاصم منیر کی تعریفیں کرتا ہے, SIFC کی تعریفیں کرتا ہے, کاکڑ کی تعریفیں کرتا ہے, خان کی برائیاں کرتا ہے. اور اب آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ بندہ خان کے نظریے پہ اتر رہا ہے, وہ جیل جا رہا ہے, پتہ نہیں کس سورس اس کو اندر لے کے جاتی ہے, اور پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کی بات کو میں کنسیڈر کروں. مجھے آپ خود گراؤنڈز دیں نا کہ کیا گراؤنڈز ہیں ان کی بات بلکہ کنسیڈر انہوں نے کرنے تو کے. شندانہ جی اس حد تک کہا کہ مولانا اور خان کی دوری کی وجہ ہی تحریک انصاف کے لوگ ہیں, اور غلط گائیڈ کرتے ہیں خان صاحب کو, اور وہ مولانا سے بھی دور ہو کے سیاسی تنہائی کا شکار ہو گئے. اس حد تک وہ گئے. اس پہ بھی میں چاہوں گا کہ آپ کا I am تبصرہ so آ جائے. sorry. I am so sorry. I am so sorry to hear that. اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہہ سکتی. But let me be very, very clear کہ اگر JUIF جینوئن ہے پاکستان سے, تو وہ تحریک تحفظ آئین پاکستان جوائن کریں گی. یہ ان کا لٹمس ٹیسٹ ہے. اگر JUIF پاکستان سے جینوئن ہے, let them join تحریک تحفظ قانون اینڈ آئین جو اچکزئی صاحب خان کے کہنے پہ لیڈ کر رہے ہیں, جس میں ہمارے پاس MWM بھی ہے, صاحبزادہ حامد رضا بھی ہیں, جس میں GDA بھی ہے, جس میں مینگل صاحب بھی ہیں. ہر انسان پہلے اپنے کریڈینشلز پروف کرے گا تو پھر خان کے بارے میں کوئی رائے دے گا.